बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल। आज 19 मार्च बरोज़ सोमवार है। जो इलेक्शंस के बाद से मसाइल अभी तक सामने आ रहे हैं, उस हवाले से ये ऊँट किसी करवट नहीं बैठ रहा। जो पीटीआई की सीटें जीती हुई थी उन पर भी रिजल्ट चेंज करने के लिए कोशिशें तेज़ कर दी गई हैं। जिस खदशे का इजहार उमर अयूब साहब ने किया था कि 20 से ज़ायद हमारी सीटों पर डाका डालने की तैयारी हो चुकी है, उस सिलसिले में अब अमली कार्रवाई का आगाज़ हो चुका है। गुजरांवाला से NA 81 से सीट वापस हो चुकी है। इसके अलावा अब्दुर्रहमान कांजू साहब की सीट पर अभी फैसला होना है। इसके अलावा जो मियां असलम इकबाल साहब हैं, जिनको अपोजिशन लीडर के तौर पर पीटीआई ने नामजद किया पंजाब असम्बली में मरियम नवाज के अपोजिट। पहले वो वजीर आला के कैंडिडेट थे, फिर उनको जब असम्बली में नहीं पहुंचने दिया गया था तो उसके बाद राना आफ्ताब साहब का नाम आया था। अब उनको अपोजिशन लीडर के तौर पर नामजद किया गया है। उन्होंने एक ट्वीट किया है, उसके बाद से एक नई बहस ने जन्म लिया है कि क्या उमर अयूब साहब ने जिस खदशे का इजहार किया था वो खदशा था या उन्हें यकीन था कि जो पहले वोटों पर डाका डाला गया है, फिर मैंडेट पर डाका डाल के उनकी 81 से ज़ायद सीटें जो हैं वो हड़प कर ली गई हैं। उसके बाद सेनेट के इलेक्शन को छीनने की तैयारी जारी है। इसके बाद अब जो है वो अजीब सा माहौल बनता जा रहा है। दो ट्वीट्स ऐसे आए हैं जिनसे इन जो बात को तक़वियत मिलती है। एक है मियां असलम इकबाल साहब का, और दूसरा लाहौर से मुस्लिम लीग नून के राना मशहूद साहब, जिन्होंने मियां अजहर इकबाल के मुकाबले में इलेक्शन लड़ा था, उन्होंने भी एक ट्वीट किया। इन दोनों ट्वीटों को सामने रखेंगे और उसके बाद वसअतुल्लाह खान साहब ने 8 मई का लाशा जो है वो उठाए उठाए कौन कौन फिर रहा है, उस हवाले से कॉलम लिखा है, उसके कुछ इक्तसाबात आप तक पहुंचाएंगे। तो मैं पहले आप तक पहुंचाता हूं मियां असलम इकबाल साहब का ट्वीट। लिखते हैं, PP 62 गुजरांवाला से हमारे जीते हुए उम्मीदवार को पहले फॉर्म 47 में हराया गया, फिर अदालत से जमानत के बावजूद अदालती अहाते से जजों की आंखों के सामने पकड़कर ले गए। क्या अदालतों की पाकिस्तान में बस यही औकात रह गई है कि जजों के ऑर्डर्स को हवा में उड़ाकर पुलिस अपनी मन मर्जी करते फिरे और पूछने पर कह दे कि नामालूम अफराद ले? वकला की टीम के पूछने पर SP ने फरमाया कि हम नहीं जानते उनको कौन ले गए हैं। जुल्म और जबर के इस मौसम में जालिम के सामने हक का परचम उठाई ये कौम डट कर खड़ी है। इसके अलावा आज जो है PP 32 से परवेज इलाही साहब ने जो ऐलान किया था कि मैं इलेक्शन लड़ने जा रहा हूँ, उन्होंने कागजात नामजदगी जमा कराने का कहा था कि सूबाई जो असम्बली है उसके मैं अपने हल्के से पेपर जमा कराऊंगा और ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लूंगा। आज क्या होता है? चौधरी परवेज इलाही साहब कागजात नामजदगी जमा करा उनके कागजात नामजदगी जमा कराए जाते हैं तो हुआ क्या है? चौधरी परवेज इलाही के वकील सरदार अब्दुल रज़ाक ने कहा कि पुलिस ने PP 32 गुजरात में ज़िमनी इंतखाबात के लिए परवेज इलाही के कागजात नामजदगी दाखिल नहीं होने दिए। एक बयान में सरदार अब्दुल रज़ाक ने कहा कि PP 32 ज़िमनी इंतखाबात के लिए परवेज इलाही के कागजात जमा कराने थे। परवेज इलाही की अहलिया कैसरा इलाही और वकला टीम को RO ऑफिस में दाखिल नहीं होने दिया गया। उन्होंने कहा कि कागजात नामजदगी छीनने और वकला टीम को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई। परवेज इलाही ने गुज़श्ता रोज़ अडयाला जेल में कागजात नामजदगी पर दस्तखत किए थे। वकील का कहना है कि कल कागजात नामजदगी जमा कराने की आखिरी तारीख है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर वाक़े का नोटिस लें। कहाँ से नोटिस लें? वो तो रूस में बैठे हुए हैं, वो रूस के सदारती इंतखाबात में मुबस्सर का काम कर रहे हैं, जिनके बारे में जावेद चौधरी साहब ने क्लेम किया है। उन्होंने एक वीला किया कि उन्होंने कहा है कि वो इतनी बड़ी लाइबिलिटी बन चुके हैं कि उनको मुल्क से फरार होना पड़ा है। तो अभी ये इतलात कन्फर्म नहीं है कि मुल्क से सरकारी दौरे पर गए हुए हैं या राह फरार इख्तियार करते हुए रूस का नाम लेके शायद कहीं और गए हैं। इस हवाले से अभी कन्फर्मेशन बाकी है। चौधरी परवेज इलाही के वकील ने कहा कि कागजात नामजदगी दाखिल कराने के लिए हाई कोर्ट से रुजू करेंगे। तो होना वही है जो माजी में हुआ था। कागजात नामजदगी जमा कराने जाते थे, बंदे उठा लिए जाते थे। कागजात कैसरा इलाही के आपको याद होगा गुजरात में पुलिस वाले ने छीने थे। उसके बाद तायद कुनिंदा, तजवीज़ कुनिंदा, और उसके बाद इलेक्शन जीतने के बाद माशाल्लाह से फॉर्म 47 पर चौधरी सालक को जितवा दिया गया था। तो ये जो हो रहा है ये सिर्फ PTI के हवाले से है। अब नून लीग जो है वो जिसे कहते हैं ना, एक चोर उतू चतर, वो कह रहे हैं कि
मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा राना मशहूद अहमद ने अपने हल्का के इलेक्शन नतायज इलेक्शन ट्रिब्यूनल में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर अपने पैगाम में लिखा कि जनरल इलेक्शन 2024 में सबसे ज्यादा धांधली पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवार ने की और उल्टा चोर कोतवाल को डांटे की कहावत पर अमल करते हुए पूरे मुल्क में धांधली का शोर और ववेला शुरू कर दिया, जिसकी एक मिसाल पीपी 172 में सरेआम धांधली और डिटाई की सूरत में मिलती है। पीटीआई रहनुमा मियां अजहर ने इस हल्के में आरओ के साथ मिलकर असल नतायज को तब्दील किया। 9 फरवरी को सुबह 2 बजे तक राना मशहूद अहमद खान 6500 वोट से जीत रहे थे, मगर आरओ ने मिली भगत करते हुए फॉर्म 45 की गिनती के बजाय फॉर्म 47 में राना मशहूद को 2730 वोटों से हरा दिया। उन्होंने मजीद कहा कि दोबारा गिनती में मेरे वोटों में वाज़ेह बढ़तरी आना शुरू हो गई तो मियां अजहर के बेटे हमाद अजहर ने सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया और रीकाउंटिंग के अमल को मुतनाज़ा बना दिया। आरओ की मिली भगत से रीकाउंटिंग बिला वजह मुअत्तल कर दी और फॉर्म 49 जारी कर दिया। मैं अपने हक के लिए आखिरी सतह तक जाऊंगा। तो इसको कहते हैं कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। आपने राना साहब बिल्कुल ठीक लिखा है कि पीटीआई इस वक्त क्लेम कर रही है 2 से ज़ायद सीटों का, उनकी मखसूस नशिस्तें आप छीन चुके, उनका मैंडेट छीना जा चुका, वजारत आला और वफाक पर कब्जा हो चुका। उसके बाद आपकी तरफ से ये ट्वीट आना, ऐसे लगता है आपका नाम चेंज करें तो साफ पता लगता है जैसे पीटीआई के किसी बंदे ने जिसका हक मारा गया, जिसके वोट छीने गए हैं, चोरी हो चुकी जिसकी सीट, वो लिख रहा है। तो भाईजान हुआ ये पीटीआई के साथ है जो आप क्लेम कर रहे हैं कि नून लीग के साथ, सारी सरकार आपके साथ थी। निगरान हुकूमत के वही वजीर आला थे ना पंजाब में, क्या नाम है उनका, मोहसिन नकवी साहब, अब वो वजीर दाखिला है। किसकी कबीना में? शहबाज शरीफ की कबीना में। वो सेनेटर बनने जा रहे हैं। आपके ही वो इमरान नज़ीर साहब हैं, ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब, जब वो पेपर जमा कराने गए थे तो उनके साथ बैठे हुए थे। वो मुस्लिम लीग नून के हैं, उनके साथ पीटीआई का कोई बंदा नहीं था। और निगरान वजीर आज़म जो थे वो थे अनवारुल्लाह काकड़ साहब। वो अब जो है वो सेनेट का इलेक्शन लड़ने का, आप अपनी पार्टी को ज़रूर मशवरा दीजिएगा कि उनको कहीं भी वोट ना दे। क्या बातें कर रहे हैं आप, कुछ समझ आने वाली बात करें कि जो पीटीआई के साथ हुआ है वो कह रहे हैं कि आपके साथ हुआ है। ऐसा नहीं है, बिल्कुल हकीकत इसके बिल्कुल उल्ट है। और आगे चलकर मैं आपको बताऊं कि जो कॉलम लिखा है वसअतुल्लाह खान साहब, वसअतुल्लाह खान साहब को तकरीबन 1991 से बीबीसी उर्दू के साथ हैं। वो कॉलम लिखते हैं, स्पेशलिटी उनकी ये है कि जितनी गल्फ वार्स या इधर उधर वार्स होती है ना, वार जोन्स, वो कवर करते हैं और बहुत ही ज़्यादा पढ़े जाते हैं। तकरीबन 36 साल हो गए इनको सहाफ़त करते हुए। कॉलम उनका हर संडे को आता है बीबीसी उर्दू की वेबसाइट पर। रात को जो कॉलम आया था वो मैं आप तक पहुंचाता हूँ। वो ऐसे लगता है कि इस मुल्क की जो नब्ज़ है ना, उस पर हाथ उन्हें रखा और एक एक लफ्ज़ जो है वो पढ़ने के काबिल है। मैंने आज तक अपने किसी कॉलम में किसी का कॉलम, अब माज़रत चाहता हूँ, मैंने आज तक अपने किसी व्लॉग में किसी का कॉलम शामिल नहीं किया था पढ़ के, लेकिन ये इतना आला किस्म का कॉलम था कि पहले तो क्रेडिट उनका है कि वसअतुल्लाह खान साहब का ये कॉलम है, उन्होंने बहुत शानदार लिखा है। और उसके बाद मैं अपने व्लॉग में वो पढ़ के सुना रहा हूँ, क्रेडिट सारे का सारा उनका है। वसअतुल्लाह खान साहब के कॉलम का उन्वान है एस्टेब्लिशमेंट का मसला सियासी नहीं नफ्सियाती है। 8 फरवरी वो लाशा है जो बिखरे सियासी समंदर के ऊपर अरसे तक तैरता रहेगा। ये कौमी पुश्त पर बंधा वो कनस्तर है जो तादेर बजेगा। आप भले खुद को कितना ही मुतमिन दिखाते रहें, मगर दुनिया के लबों पर फीकी खिफ्ता मुस्कुराहट तो छीनने से रहे। वो जो मिसाल है ना कि पेशवा कदमी का बेहतरीन नक्शा भी तब तक ही कारामद रहता है जब तक जंग शुरू ना हो जाए। लड़ाई अपना नक्शा खुद मरतब करती है। जो वार रूम की मेज़ पर नहीं दिखाई देते वही गैर मतवक्के शिगाफ गले का हार बनते चले जाते हैं। एक बढ़ता है तो दूसरा नमदार हो जाता है। किसे मालूम था कि मौलाना फजलुर रहमान जैसी सिस्टम गोल के पी जाने वाली शख्सियत को अपने घर डेरा इस्माइल खान से बहुत दूर पशीन बलूचिस्तान में इंतहाबी जाय पनाह मिलेगी। किसे मालूम था कि नवाज शरीफ अपने ही घर लाहौर में एक ऐसे फार्म 45 पर फाते दिखाए जाएंगे जिसमें बाल पॉइंट से 1 को 11 बनाया गया और फिर ये फार्म भी इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट से और नवाज शरीफ को मुस्लिम लीग की सिपा सलारी से हटाना पड़ गया। कौन जानता था कि पीपल्स पार्टी असम्बली में तीसरे नंबर पर आने के बावजूद किंग मेकर पार्टी बनकर सामने आएगी।
اور شہباز شریف کو وزیر اعظم برقرار رکھوانے کی قیمت بوٹی کے بدلے پورا بکرا وصول کرے گی۔ صدر اس کا، 2 گورنر اس کے، سندھ اور بلوچستان کا وزیر اعلیٰ اس کا، اور پنجاب میں بھی مٹھی بھر اکثریت ہونے کے باوجود چند وزارتیں اس کی۔ تو کیا ڈھیل فرمائی ہے پیپلز پارٹی نے، اور جس جماعت کو سادہ اکثریت دلوانے کا منصوبہ تھا اس کے ہاتھ کیا آیا؟ ارینج میرج والی مرکزی مخلوط حکومت، پنجاب کی وزارت اعلیٰ اور بلوچستان کی حکومت میں جزوی شراکت داری مسلم لیگ نون کے ساتھ جو ہے۔ وفاقی کابینہ کے 3 سب سے اہم محکموں خزانہ، داخلہ اور اسٹیبلشمنٹ ڈویژن پر ماسٹر سپریم نے اپنے ٹیکنوکریٹ اورنگزیب، محسن نقوی، احد چیمہ بٹھا دیے، اور یہ آدیش بھی دیا کہ تینوں سینٹ میں مسلم لیگ نون کے نہ ہونے کے باوجود مسلم لیگ نون کے ووٹ سے جیتنے چاہیے، بھلے ان کی گنجائش نکالنے کے لیے 8 فروری کو گزیدہ رانا ثناء اللہ، سعد رفیق، خرم دستگیر اور جاوید لطیف جیسے جیالوں کو جنڈی دکھانی پڑ جائے۔ اور کسے خبر تھی کہ غفار خان کے پڑپوتے، ولی خان کے پوتے، اسفند یار ولی کے بیٹے ایمل ولی خان رہیں گے 4 میں اور سینٹ کا الیکشن لڑیں گے بلوچستان سے، اور انوار الحق کاکڑ بلوچستان کے مروجہ فاسٹ ٹریک سے سینٹ تک اور وہاں سے وزیر اعظم ہاؤس منتقل ہوں گے اور پھر امیدوار بن کے دوبارہ سینٹ میں لائے جائیں گے، اور کچھ بعید نہیں کہ ایک دن چیئرمین سینٹ بن جائے۔ جس طرح صادق سنجرانی کو فاسٹ ٹریک سے سینٹ میں لا کے 2 ترقیاں دے کر اب بلوچستان اسمبلی کے MP کی شکل میں چیف منسٹر ان ویٹنگ کی شارٹ لسٹ میں شامل کر دیا گیا، تو انہوں نے 2 خبریں ایک ساتھ دے دی ہیں۔ ایک تو صادق سنجرانی صاحب ہو سکتا ہے آگے چاہ کے وزیر اعلیٰ بلوچستان بن جائیں بگٹی صاحب کی جگہ پر، اور دوسرا ابھی جو اسلام آباد میں باتیں چل رہی ہیں وہ چل رہی ہیں کہ چیئرمین سینٹ جو ہے وہ یوسف رضا گیلانی صاحب ہوں گے، لیکن جو جب انہوں نے کل پیپر جمع کروائے ہیں انوار اللہ کاکڑ صاحب نے اچانک سے سامنے آ کر، اور پیپلز پارٹی ان کو سپورٹ کرنے جا رہی ہے، تو قوی مکان یہی ہے جو وسعت اللہ خان صاحب نے ذکر جس کا کیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ چیئرمین سینٹ ہوں، جس پر آپ کو یاد ہوگا نصرت جاوید صاحب کا ایک کلپ بہت وائرل ہوا تھا، بہت غصے میں تھے، اور انہوں نے کوئی لان تان بھیجی تھی پیپلز پارٹی اور نون لیگ پر کہ تہاڈا اے فلاں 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 کہ اگر تانوں چیئرمین سینٹ واسطے انوار اللہ کاکڑ ملے۔ آگے چل کر فرماتے ہیں وسعت اللہ خان صاحب لکھتے ہیں کہ بالکل ایسے جیسے سرفراز بگٹی کو بلوچستان کی کابینہ سے سینٹ میں لا کے اور پھر نگران حکومت میں وزیر داخلہ بنا کے اور پھر اس عہدے سے استعفیٰ دلوا کے پیپلز پارٹی میں شامل کروا کے بلوچستان کا وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا۔ پاکستان ویسے تو 76 برس سے شطرنج کی بساط ہے، جس کی ایک جانب کچھ عرصے پہلے تک سیاستدان اور دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ بیٹھ کے اپنی اپنی چالیں چلا کرتے تھے، جہاں موقع ملا مہرہ آگے پیچھے کر لیا، کوئی ہارنے لگتا تو جھگڑا ایجاد کر لیتا اور دینگا مشتی میں بساط الٹ جاتی، یا مہرے اپنی اپنی جگہ چھوڑ کے گرتے پڑتے آپس میں ٹکرا کے کھیل کا حلیہ بگاڑ دیتے۔ اس درد سر کا حل یہ نکالا گیا کہ اب ایک ہی کھلاڑی ہوگا جو دونوں طرف بیٹھ کر کھیلے گا، باقی کھلاڑیوں کو مہروں کی جگہ کھڑا ہونا پڑے گا، اور بساط پر مہروں کی ترتیب کچھ یوں ہوگی کہ تو اس پارٹی میں چلا جا، تو سفید کو پیٹ دے، تو 2.5 گھر پھلانگ جاؤ، تو وزیر کی جگہ لے لے، تجھے بادشاہ کا گراؤ کرنے کے لیے استعمال کیا جائے گا، تو رخ پر نظر رکھیو، اور تو فی الحال اگلی بازی تک پٹ جا۔ مگر مشکل یہ آن پڑی ہے کہ تیز ہوا پر کسی کا کنٹرول نہیں، بساط اڑ نہ جائے، اور اس خوف سے بچنے کے لیے اس کے کناروں پر بھاری پتھر رکھنے پڑ رہے ہیں، اور یہ ہماری پتھر بھی ڈھونڈنے پڑ رہے ہیں، اور یہ بھاری پتھر بھی ڈھونڈنے پڑ رہے ہیں کیونکہ اکثر تو عوام نے اپنے پیٹ پر باندھ رکھے ہیں۔ کیا بہترین جملہ انہوں نے کہا ہے کہ جو پتھر آپ ڈھونڈ کے اس بساط کو اڑنے سے بچانے کے لیے اس کی سائڈوں پر رکھے ہیں، وہ عوام نے اپنے پیٹوں پر باندھے ہوئے ہیں۔ عوام کا جو اس وقت حال ہے وہ انتہائی افسوسناک ہے، 2 وقت کی روٹی کے لالے پڑے ہوئے ہیں اس ملک میں، اور ابھی تک اکھاڑ پچاڑ، تقسیم، بندر بانٹ وہ جاری ہے۔ آگے چل کے وہ لکھتے ہیں کہ مہرے بھی تھک گئے اور بازی دیکھنے والے بھی، تھک تو کھلاڑی بھی گیا ہے پھر بھی کھیلے جا رہا ہے، پر اس سوال کا جواب اس کے پاس بھی نہیں کہ اگر وہ بساط کے دونوں طرف بیٹھ کے بھی خود کو جیتا ہوا سمجھے تو اس جیت کا کرے گا کیا۔ آگے وہ جا کے ایک شعر لکھتے ہیں عبید اللہ علیم صاحب کا، جب ہم ہی نہ مہکے پھر صاحب، جب
ہم ہی نہ مہکے پھر صاحب تم باد صبا کہلاؤ تو کیا. ذرا اس رام کی بوریت کا اندازہ لگائیے جس کے سامنے کوئی راون نہ ہو. پس ثابت ہوا کہ مسئلہ نہ سیاسی ہے، معاشی ہے، نہ اسٹریٹجک، مسئلہ شاید نفسیاتی ہے. تو جنگ جو چل رہی ہے لگتا تو یہی ہے کہ جس کو ماضی میں کہا جا رہا تھا کہ صرف ضد کی وجہ سے سب کچھ ہو رہا ہے اور ملک تباہی کی جانب جا رہا ہے. مینڈیٹ عوام کا اس جمہوری ملک میں جس بندے کو ملا تھا وہ ہے قیدی نمبر 804 جو ڈیالہ جیل کی بلند و بانگ دیواروں کے پیچھے آج بھی ڈٹ کر بیٹھا ہے اور امید لگائے بیٹھا ہے کہ ایک دن سب ٹھیک ہوگا. کیونکہ اس کے ارادے مضبوط ہیں، وہ خود مضبوط ہے، جو ہمیشہ یہ کہتا ہے کہ گھبرانا نہیں. خود وہ 226 دن آج ہو گئے جیل میں اس کو قید ہوئے، گھبرایا وہ نہیں. کل پہلی مرتبہ ایک ہلکی سی شکایت کی کہ اٹک جیل میں جب میں قید تھا تو مجھے فرش پر سلایا جاتا تھا. وہ نہیں جھکا، وہ ٹوٹا نہیں. اس کو کیونکہ یقین ہے کہ وہ حق پر ہے، اسے یہ یقین ہے کہ عوام اس کے ساتھ ہے اور عوام نے بھی اس کا اعتماد نہیں توڑا. 8 فروری کی رات 2 بجے تک عوام نے جو فیصلہ سنایا تھا اس کے مطابق پی ٹی آئی 2/3 میجارٹی سے جیت رہی تھی. پھر 9 فروری کو الیکشن کروائے گئے بند کمروں کے پیچھے اور اس کے نتیجے میں قیدی نمبر 804 کو شکست ہو جاتی ہے. اس کے نتیجے میں مسلم لیگ نون وفاق میں اور پنجاب میں وزارت اعلیٰ اور وزارت عظمیٰ کی سیٹ پر قابض ہو جاتی ہے. مینڈیٹ چوری پر عمران خان 4 حلقے کھولنے کا کہتے ہیں جس میں نواز شریف، اون چودھری، نور عالم خان اور اسلام آباد کے تینوں میں سے کوئی بھی ایک حلقہ کھولنے کا وہ کہتے ہیں. جس پر جو ہے پہنچے ہوئے صحافی یہ کہتے ہیں کہ یہ حلقے کھلیں گے بھی سوائے نور عالم خان کے اور نواز شریف اپنے گھر سے ہاریں گے اور اس کے بعد ان کے ہاتھ سے پارٹی نکل جائے گی اور وہ پھر لندن چلے جائیں گے. اس ویڈیو کے اختتام پر صرف اتنا ہی کہ 8 فروری کو جو سانحہ پیش آیا ہے اس سے دامن چھڑانا سب چاہ رہے ہیں لیکن دامن چھڑایا نہیں جائے گا. اگر وہ قیدی نمبر 804 جیل سے رہا ہو کر باہر آئے گا تو پھر آپ کو اگست 2013 یاد ہوگا جب 14 اور 15 اگست کی درمیانی رات کو ڈی چوک پہ دھرنے کا پہلا دن تھا اور عمران خان نے اس کے بعد 126 دن تک 4 حلقوں کے لیے دھرنا دیا تھا. اپنے حق کی لڑائی لڑنا عمران خان کو آتا ہے اور وہ قوی امید یہی ہے کہ جب وہ جیل سے باہر آئے گا تو اپنا حق ضرور لے گا. کرامت مغل کو اجازت دیجیے. کمنٹس میں اپنے ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اللہ حافظ.